बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे बख्तावर भुट्टो के हवाले से और उनके यहाँ पैदा होने वाले बेबी के हवाले से। वो बेबी कितने माह का पैदा हुआ, 7 माह का है या फिर 8 माह का है, सोशल मीडिया पर कौन सी बातें चल रही हैं और हकीकत क्या है। और हम साथ ये भी गुफ्तगू करेंगे कि पाकिस्तान में नॉर्मल जो डिलीवरी का दौरानिया है वो कितना है, और इसके अलावा इंटरनेशनल सतह पर जो एज ऑफ एलिजिबिलिटी है वो कितनी रखी गई है। बात शुरू यहाँ से हुई कि बख्तावर भुट्टो ने एक ट्वीट किया कि उनके यहाँ एक बेबी की पैदाइश हुई। जब बेबी की पैदाइश हुई, अमूमन होता यह है कि जब किसी सेलिब्रिटी के घर बेबी की पैदाइश होती है तो उसकी तस्वीर अपलोड करते हैं, बच्चा दिखाते हैं। तो बख्तावर साहिबा ने सिर्फ एक ट्वीट किया, यानी बच्चे की तस्वीर अपलोड नहीं की। और साथ जरी सी बात है, लोग जानते हैं, आप भी जानते होंगे, 29 जनवरी को उनकी शादी हुई थी, यानी जनवरी खत्म हो गया था। तो अभी तक देखा जाए तो तकरीबन कह लीजिए कि 7.5 माह का या तकरीबन 8 माह का जो अरसा है वो बनता है। तो इस यानी 8 माह के अरसे में उनके यहाँ बच्चे की पैदाइश हुई और साथ उन्होंने जो ट्वीट किया उस ट्वीट में बच्चे की तस्वीर अपलोड नहीं की। तो इस पर सोशल मीडिया पर काफी वावेला था। तो उसके बाद फिर बख्तावर साहिबा ने जब ये देखा तो उसके बाद उन्होंने फिर एक और ट्वीट किया, और वो ट्वीट जो था वो ICU वार्ड का था, यानी इंतहाई निगहदाश्त का जो वार्ड होता है उसकी तस्वीर थी। अब वो कहते हैं ना, अक्लमंदों के लिए इशारा काफी होता है। उसके बाद फिर बिलावल भुट्टो का ट्वीट आता है, वो ये कहते हैं कि मैं मामू बन चुका हूं। उसके बाद फिर आसफा का ट्वीट आता है, आसफा ये कहती है कि मैं खाला बन चुकी हूं। इस पर भी सोशल मीडिया पर काफी लोगों ने ट्रोल किया, काफी लोगों ने कुछ गलत बातें की, यानी खाला वो है, मामू वो है, यानी इस टाइप की कुछ बातें करते रहे, जो कि कह लीजिए कि वो इखलाकियात से भी गिरी हुई बातें थी। वैसे अमूमन नहीं करनी चाहिए, किसी के खिलाफ भी हो। चलो बहरहाल ये भी मेरे ख्याल में काबिल एतराज तो है, लेकिन इससे आगे जो बेहुदा किस्म की जो बातें थी वो मैं आपके साथ अभी डिस्कस करने वाला हूँ, यानी वो किस किस्म के अलकाबात से नवाजा गया। तो उसके बाद फिर जनाब अली बख्तावर साहिबा ने एक ट्वीट किया, जब लोगों की बातें सुनी कि लोग क्या कह रहे हैं। जाहिर सी बात है, लोग यही कह रहे थे कि 8 माह का बच्चा जो है वो कैसे पैदा हो सकता है। बख्तावर भुट्टो साहिबा की लव मैरिज थी, इन तरह तरह की बातें शुरू हो गई। अब मैं वही बातें आपके सामने दोहराना नहीं चाहता, आप खुद समझ रहे होंगे कि मैं क्या कहने वाला हूँ। तो उसके बाद फिर बख्तावर साहिबा ने एक ट्वीट किया और ट्वीट में बताया कि मेरा बच्चा जो है वो प्री मैच्योर है। अच्छा, इसी हवाले से मैंने थोड़ी सी रिसर्च की है कि ये प्री मैच्योर बच्चा जो है वह क्या होता है और ये कैसे सर्वाइव कर सकता है। मैंने कुछ अपने डॉक्टर हजरात से बात की है, तो उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में अमूमन जो नॉर्मल डिलीवरी का दौरान क्या है वो 38 वीक से 42 वीक्स, यानी तकरीबन कह लीजिए कि वो 9 माह से 10 माह का जो दौरानिया है वो होता है, उसमें नॉर्मल डिलीवरी होती है। यानी जब बच्चा बेबी 9 माह से ऊपर जाता है, 9 माह का होता है, 9.5 माह का होता है, 10 माह का होता है, तो वो जो डिलीवरी होती है वो नॉर्मल होती है। लेकिन इससे पहले अगर 8 माह में होता है, 7 माह में होता है, तो उसको प्री मैच्योर या फिर प्री टर्म डिलीवरी कहते हैं। हुजूर वाला, अच्छा आपको एक और बात भी बता दूं जो मुझे भी सुनकर काफी अजीब लगी। उन्होंने मुझे बताया, डॉक्टर साहब ने, कि जो इंटरनेशनल यानी एज ऑफ एलिजिबिलिटी है इंटरनेशनल सतह पर, वो हुजूर वाला 25 वीक्स है, यानी तकरीबन 6 माह बनते हैं। यानी 6 माह के अंदर भी अगर बच्चा कोई पैदा होता है तो वो भी सरवाइव कर सकता है, उसको प्री मैच्योर बेबी कहेंगे, उसको भी प्री टर्म बेबी कहते हैं। कहने का मकसद ये है कि ये मेडिकली तरीके से भी दुरुस्त है, वो बच्चा सरवाइव कर सकता है, लेकिन उसको ICU में रखा जाता है। जिस तरह मैंने पहले आपसे अर्ज की, जब बख्तावर साहिबा ने ट्वीट की, एक न्यूज की और दूसरी ट्वीट की ICU की, तो इसके लिए इससे ही आपको समझ जाना चाहिए था कि इसका मतलब यह है कि बच्चा ये प्री मैच्योर है, प्री टर्म डिलीवरी है, कि बच्चे की तस्वीर अपलोड नहीं की गई। बच्चे की तस्वीर अपलोड ना करना भी इसी चीज की तरफ के लिए तवज्जो दिलवाना था कि बच्चा अभी प्री मैच्योर है, बेबी प्री मैच्योर है, प्री टर्म डिलीवरी है। और इसी वजह से उन्होंने ICU की तस्वीर जो है अपलोड की थी। जैसी बात है, जब प्री टर्म डिलीवरी हो तो फिर उस बेबी को ICU में रखा जाता है और उसकी केयर बहुत ज्यादा की जाती है। तो ये मेडिकल तरीके से बिल्कुल दुरुस्त है, जबकि इस चीज को बुनियाद बनाकर यानी इस किस्म के गंदे इल्जामात लगाना मेरे ख्याल में ये मुनासिब तरीकाकार नहीं है।
آپ کسی پر سیاسی حوالے سے مختلف الزامات لگا سکتے ہیں، آگے والے بندہ بھی اس کو ڈیفینڈ کرتا ہے اور اس کو اتنا افسوس نہیں ہوتا۔ اچھا حضور والا، یہاں آپ کو ایک اور چیز بھی بتا دوں، میں نے یہ ریسرچ کی ہے کہ 3 چیزیں ایسی ہیں، یعنی 3 الزامات ایسے ہیں جب کسی بندے پر وہ لگا دیے جائیں تو وہ اس کو بہت زیادہ افسوس ہوتا ہے۔ افسوس تو ویسے ہر ایک الزام پر ہوتا ہے، لیکن 3 الزامات ایسے ہیں جس پر بہت زیادہ افسوس ہوتا ہے اور وہ بندہ کچھ کر بھی نہیں سکتا۔ مثال کے طور پر آپ پر فرض کریں کوئی کرپشن کا الزام لگتا ہے، آپ نے نہ کی ہو تو آپ کو اتنا افسوس نہیں لگتا، افسوس لگے گا لیکن ان 3 کی نسبتاً کم لگے گا۔ وہ 3 کیا ہے، وہ 3 بھی بتاتا ہوں۔ تو حضور والا، ان میں سے سب سے پہلا جو الزام ہے، اگر آپ کے اوپر حب الوطنی کا لگ جائے، یعنی مثال کے طور پر کوئی بندہ آپ کو کہے کہ آپ غدار ہیں، یعنی جس ملک میں، جس وطن عزیز میں آپ 20 30 40 50 سال زندگی گزار چکے ہوں، آپ کے بچے ہوں، آپ کے بہن بھائی ہوں، سارے لوگ وہاں ہوں، اور آپ نے پوری زندگی اس وطن کو دی ہو، اس کی خاطر لٹا دی ہو، اگر کوئی دوسرا بندہ آپ کو یہ کہے کہ آپ غدار ہو، آپ محب وطن نہیں ہو، تو یہ بہت بڑا افسوس ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ دوسرا جو سخت الزام بندے کو لگتا ہے، جس کا بہت زیادہ افسوس ہوتا ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی دوسرا بندہ آپ کے ایمان پر شک کرے، یعنی آپ مسلم ہیں یا کوئی بھی مذہب ہے آپ کا، کوئی دوسرا بندہ آپ کو یہ کہتا ہے کہ آپ مسلم نہیں ہو، تو پھر آپ کو بھی بہت افسوس ہوتا ہے، بڑا افسوس ہوتا ہے۔ یعنی یہ وہ الزامات ہیں جس طرح، اچھا اسی حوالے سے بھی جب بختاور صاحبہ کی شادی ہو رہی تھی تو اس وقت بھی کافی یوٹیوبر نے، ایون کی جو مین سٹریم میڈیا ہے اس پر بھی یہ بات چلی تھی کہ جو ان کے سسرال ہیں بختاور صاحبہ کے، وہ قادیانی ہیں، اور بعد میں جب کٹا کھلا اور وہ یہ کھلا کہ نہیں، جو ان کا نام تھا وہ میچ ہو گیا تھا کسی اور بندے کے ساتھ، تو اسی وجہ سے ان کو اس کے ساتھ جوڑا گیا جو کہ ان کے سسرال ہے وہ قادیانی نہیں ہے۔ مطلب یہ ہوا کہ آپ نے پہلے تو ان پر الزام لگا دیا کہ ان کے جو سسرال ہے وہ قادیانی ہیں، ان کو ہرٹ تو آپ نے کر دیا۔ ایمان کے حوالے سے جب آپ کسی دوسرے پر شک کرتے ہیں، اس پر الزام لگاتے ہیں، تو اس بندے کو یقین مانے بہت زیادہ افسوس ہوتا ہے، لیکن اس کی مجبوری ہوتی ہے کہ وہ کچھ نہیں کر سکتا۔ خون کے آنسو بیسیکلی وہ رونے کا اس کا دل کر رہا ہوتا ہے، جس نے ساری زندگی کہہ لیجیے اسلام پر گزاری ہو، ساری زندگی اللہ اور اس کے رسول کو مانا ہو، اور بعد میں اس پر یہ الزام لگا دیا جائے کہ آپ قادیانی ہیں یا آپ غیر مسلم ہیں، اس وجہ سے بھی اس کو افسوس ہوتا ہے۔ اور تیسرا جو مین نقطہ وہ یہ ہے، اگر کسی کی عزت پر اگر آپ بات کرتے ہیں تو یہ بھی اس کے لیے مر جانے کا مقام ہوتا ہے۔ آپ ویسے مختلف قسم کے الزامات اس پر لگاتے رہیں، کرپشن کے الزام لگا دیں، اس پر جھوٹا ہونے کے الزام لگا دیں، اس پر کہہ لیجیے کہ اس کو منافق ہونے کے الزام لگا دیں، سیاسی حوالے سے آپ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ پہلے آپ نے بیان یہ دیا تھا، اب آپ یہ بیان دے رہے ہو، تو یہ سارے الزام ان پر لگا دیں۔ جب آپ ان کی عزت پر ہاتھ ڈالو گے تو یہ ان کے قابل برداشت نہیں ہوتا۔ تو حضور والا، یہ الزام بھی اس بختاور بھٹو صاحبہ پر لگایا گیا ہے کہ ان کی عزت پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی گئی مختلف یوٹیوبر کی طرف سے، اور سوشل میڈیا کی جو ٹیمز ہیں مختلف لوگوں کی، ان کی طرف سے۔ حضور والا، میں آپ سے دستبستہ گزارش یہ کرتا ہوں کہ کم از کم اتنا تو ایتھیکلی آپ کو سوچنا چاہیے کہ آپ کیا بات کر رہے ہو، آپ الزام کون سا لگا رہے ہو۔ کسی پر یہ الزام لگانا کہ یہ آپ کا جو بیبی ہے وہ اسی وجہ سے پیدا ہوا ہے کہ آپ کی لو میرج تھی اور اس کی ڈیوریشن جو ہے وہ پوری نہیں ہوتی، جو بیبی جو بچہ پیدا ہوتا ہے اس کا جو دورانیہ ہے وہ کم ہے۔ آپ کو میڈیکلی طریقے سے تھوڑی سی ریسرچ کرنی چاہیے تھی کہ بچہ کہہ لیجیے کہ نارمل ڈیلیوری سے پہلے بھی پیدا ہو سکتا ہے اور سروائیو بھی کر سکتا ہے، اور اس کو آئی سی یو وارڈ میں اگر رکھا جائے، اس کی کیئر کی جائے تو وہ بچہ سروائیو کر سکتا ہے۔ یہ پاسبلٹی ہے، میڈیکل طریقے سے اس کو درست مانا گیا ہے کہ یہ کوئی غلط بات نہیں ہے، اللہ معاف کرے، کوئی غلط کاری کے ذریعے ایسا نہیں ہو سکتا، یہ پاسبلٹی ہے کہ یہ ہو سکتا ہے۔ پھر بھی آپ کو اس چیز، یعنی میں بیسیکلی میرا کہنے کا مقصد یہ ہے، جب آپ کسی دوسرے پر الزام لگاتے ہو اور خصوصاً عزت کے حوالے سے، تو وہ آپ کو سوچنا چاہیے۔ تو یہ ناظرین، یہ چھوٹی سی ویڈیو میں نے اس پر ریسرچ کی اور یہ تھوڑے سے حقائق میں آپ کے سامنے لے کر آیا۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی، انفارمیٹیو لگی ہے، تو پھر آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیشن